अस्सलाम वालेकुम। इस वीडियो में आपके साथ इम्पोर्टेंट एंड लेटेस्ट मार्च 2024 के करंट अफेयर डिस्कस करने वाला हूं और ये तमाम करंट अफेयर आपके आने वाले पेपर्स और इंटरव्यूज के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो इस तरह की मजीद वीडियोस के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन जरूर प्रेस कर दें। तो वीडियो को स्टार्ट करते हैं। आपका पहला क्वेश्चन है, शहबाज शरीफ टुक ऑथ एज द प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान। पाकिस्तान के न्यू प्राइम मिनिस्टर जिनका नाम शहबाज शरीफ है वो कौन से पाकिस्तान हिस्ट्री के प्राइम मिनिस्टर बने हैं? तो इसका सही जवाब है 24th। मुस्लिम लीग नून के कैद शहबाज शरीफ ने पाकिस्तान के 24वें वज़ीर आज़म की हैसियत से ओहदा संभाल लिया है। शहबाज शरीफ ने वज़ारत उज़्मा के इंतखाबात में 201 वोट लेकर कामयाबी हासिल की है। शहबाज शरीफ ने सदर मुमलिकत आरिफ अलवी की हलफबरदारी के एक रोज बाद मुल्क के दारुल हुकूमत इस्लामाबाद में सदारती दफ्तर में हलफ उठाया है। Who scored the fastest century in T20 in cricket history? जो क्रिकेट की हिस्ट्री है T20 के सबसे तेज तरीन सेंचुरी किस प्लेयर ने स्कोर की है? जिसका सही जवाब है लोफ्टी एटन ने। लोफ्टी एटन ने मेजबान टीम नेपाल में जो 3 मुल्की सीरीज हो रही है T20 में उसमें सबसे तेज तरीन सेंचुरी स्कोर की है। जब उनकी जो टीम है 11वें ओवर में 62 रन और 3 खिलाड़ी आउट थे तो उस टाइम लोफ्टी ने एक हमलावर स्टॉक का एक हंगामा बर्पा कर दिया जिसमें नमूनिया का जो स्कोर है वो तकरीबन 200 तक जा पहुंचा है। उन्होंने 11 चौके और 8 छक्कों की मदद से बल्लेबाज ने सिर्फ 36 गेंदों में 101 रन बनाए, जबकि उन्होंने जो सेंचुरी स्कोर की है वो 33वें बॉल पे एक चौका लगा के 100 रन अबूर किया है। और ये मर्दों की T20 में पिछली जो तेज तरीन सेंचुरी थी वो नेपाल के कशाल माला की थी जिन्होंने गुज़श्ता साल मंगोलिया के खिलाफ 34 गेंदों पर एक सेंचुरी स्कोर की थी और इन्होंने जो स्कोर की है वो 33 बॉलों पे 100 रन मुकम्मल किया है। एवरी ईयर वर्ल्ड ओबेसिटी डे ऑब्जर्व्ड ऑन। दुनिया में हर साल किस दिन मोटापे का दिन मनाया जाता है? तो इसका सही जवाब है हर साल 3 मार्च को मोटापे का दिन मनाया जाता है। मोटापे का जो आलमी दिन है वो हर साल 3 मार्च को मनाया जाता है जिसका मकसद है मोटापे के बारे में नुक्ता नज़र को तब्दील करना, गलत फहमियों को दूर करना, बदनुमा दागों को ख़त्म करना और इस तबी हालात के बारे में आगाही पैदा करना कि जिसे चर्बी की शक्ल में जिस्मानी वजन के तौर पर बयान किया जाता है। जबकि ये चर्बी जमा होती है तो दिल की बीमारियां, हेपेटाइटिस और इसके अलावा ब्लड प्रेशर, शदीद घटिया और यहाँ तक के बाज कैंसर जैसे संगीन सेहत के भी मसाइल पैदा होते हैं। द प्रेसिडेंशियल इलेक्शन इन पाकिस्तान विल बी हेल्ड ऑन। पाकिस्तान के जो सदारती इलेक्शन हैं वो किस डेट को होने वाले हैं? तो इसका सही जवाब है 9 मार्च 2024 को। पाकिस्तान के जो इलेक्शन कमीशन है उन्होंने जुम्मे के रोज ऐलान किया कि सदारती इंतखाबात के लिए जो पोलिंग है वो 9 मार्च को होगी, जिसमें साबिक सदर आसिफ अली जरदारी का तकरीबन 11 साल बाद दोबारा एक आला आईनी ओहदा हासिल करना यानी कि तकरीबन उनके करीब है। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के कैद शहबाज शरीफ की ज़ेरे जो क़यादत है 6 जमाती हुक्मरान इत्तेहाद का आला दफ्तर में, और ये जो 6 जमातें हैं ये आसिफ अली जरदारी को सपोर्ट कर रही हैं। उनके जो मुखालिफ हैं, मद्दे मुखालिफ, वो हैं अचकज़ई। उनके अगर तमाम सूबों की बात की जाए, वफाक की बात की जाए और उनके वोटों की कम है, जबकि आसिफ अली जरदारी इस टाइम लीड पे है और ये जो इलेक्शन है 9 मार्च 2024 को होंगे। Who become the longest serving caretaker prime minister of Pakistan? पाकिस्तान की हिस्ट्री में जो निगरान वज़ीर आज़म सबसे ज्यादा कौन रहे हैं? तो इसका सही जवाब है अनवारुल हक काकड़। वज़ीर आज़म अनवारुल हक काकड़ की क़यादत में मौजूदा जो निगरान हुकूमत ने पाकिस्तान की तारीख में सबसे तवील मुद्दत तक रहने वाली अबूरी हुकूमत का रिकॉर्ड कायम किया है। वज़ीर आज़म जो काकड़ की निगरान हुकूमत है वो 131 दिन तक कायम रही। मियां मोहम्मद सोमरुल के पास जो मौजूदा सबका रिकॉर्ड को पीछे छोड़ दिया है, जिन्होंने 16 नवंबर 2007 से लेके 24 मार्च 2008 तक 130 दिनों तक अबूरी हुकूमत की क़यादत की थी। लेकिन अनवारुल हक काकड़ की जो हुकूमत है वो 131 यानी कि एक दिन ज्यादा, तो ये रिकॉर्ड में पहले नंबर पे आ चुके हैं। Who elected PTI chairman for second time after fresh intra party polls? PTI की जमात में काफ़ी ज़्यादा इंट्रा जो पार्टी जो इलेक्शन है उनका मसाइल जिसकी वजह से PTI को काफ़ी ज़्यादा नुकसानात हुए हैं। उनके जो लिस्टों में हो गए, निशान हो गए, तमाम तर उनको आज़ाद किया गया। तो दोबारा ये PTI की जो क़यादत है उन्होंने दोबारा ये इलेक्शन की है। तो कौन जो है दोबारा PTI के चेयरमैन मुंतखब हुए हैं? तो उनका नाम है बैरिस्टर गौहर अली। बैरिस्टर गौहर अली जो ताज़ा
انٹرا پارٹی انتخابات کے بعد دوسری بار پی ٹی آئی کے بلہ کے مقابلے میں جو چیئرمین منتخب ہوئے ہیں، یہ اتوار کو پارٹی کے ترجمان اور چیف الیکشن کمشنر رؤوف حسین کی جو طرف سے مشترکہ نتائج کے مطابق بیرسٹر گوہر خان کو تازہ انٹرا پارٹی پولز کے بعد دوبارہ پی ٹی آئی کا چیئرمین قرار دیا گیا ہے۔ Question: Which country opposed China lead investment facilitation proposal at WTO؟ چائنا نے ایک جو پرپوزل دیا تھا انویسٹمنٹ فیسیلیٹیشن کا WTO میں، تو کن ممالک نے اس کا اپوز کیا ہے؟ تو اس کا صحیح جواب ہے انڈیا اور ساؤتھ افریقہ نے۔ ہندوستان اور جنوبی افریقہ نے بدھ کے روز جو WTO میں سرمایہ کاری کی سہولت سے متعلق جو چین کی زیر قیادت پہل کو روک دیا ہے۔ اس اقدام سے موجودہ سرمایہ کاری کی سہولت کی ترقی کا WTO کے ایجنڈے اور نتائج کا حصہ بننے کا امکان نہیں ہوگا۔ حکام نے کہا ہے کہ دونوں ممالک نے احتجاج کیا ہے اور چین نے ترقی کے ایک اجلاس میں اس معاملے کو پیش کرنے پر باقاعدہ اعتراض درج کرایا ہے۔ سیشن میں تقریباً 52 ممالک نے بیانات دیے اور حامیوں نے اس معاملے پر الگ الگ غور طلب اجلاس طلب کیے ہیں۔ Next, delegation from Hamas, Qatar and US have arrived in Cairo, Egypt for جو ڈیلیگیشن ایجپٹ میں کیرو میں جو منعقد ہوئے پہنچے ہیں، وہاں پہ حماس، قطر اور US کی، یہ کس وجہ سے؟ تو اس کا صحیح جواب ہے ٹورڈ اٹریس ان غزہ وار، جو غزہ میں جنگ لڑ رہی ہے تو اس کے بارے میں۔ مصر کی ریاست عارضی جنگ بندی اور یرمغالیوں کے معاہدے پر مذاکرات کے ایک نئے دور کے لیے حماس گروپ کے عہدیداروں کے علاوہ قطر اور امریکہ کے وفد بھی مصر پہنچ چکے ہیں۔ نیکسٹ نے پیرو ڈکلیئر a health emergency due to the rising case of dengue in۔ سب سے زیادہ کیسز جو پیرو نے ڈکلیئر کر دیے ایمرجنسی، وہ ڈینگی کی وجہ سے کہاں پہ؟ تو اس کا صحیح جواب ہے ساؤتھ امریکن کنٹریز میں۔ پیرو نے جنوبی امریکہ کے ممالک میں ڈینگی بخار کے تیزی سے بڑھتے ہوئے کیسز کی وجہ سے ہیلتھ ایمرجنسی کا اعلان کر دیا ہے۔ وزیر صحت نے جو پیر کو کہا کہ 2024 کے پہلے 8 ہفتوں میں ڈینگی کے تقریباً 31,000 سے زائد کیسز ریکارڈ کیے گئے ہیں، جس میں سے 32 اموات بھی شامل ہیں۔ ڈینگی ایک مچھر سے پھیلنے والی بیماری ہے جو مچھر کے کاٹنے سے انسان میں منتقل ہوتی ہے، اور ڈینگی کی علامات میں بخار، شدید درد، تھکاوٹ، متلی، قے اور جسم کے درد بھی شامل ہیں۔ اور یہ جو ڈینگی ہے، یہ ابھی جس طرح پاکستان کا موسم چینج ہو رہا ہے اسپرنگ میں، اس میں خاص طور پہ ہوتا ہے، اور یہ صبح کا وقت جب سورج نکل رہا ہوتا ہے اور غروب کا وقت، یہ اس کے پیک پوائنٹ ہیں پھیلنے کے۔ تو اس وجہ سے پاکستان اور جہاں بھی یہ ویڈیو دیکھی جا رہی ہے تو کم از کم احتیاط ضرور کریں، یہ کیونکہ بہت ہی پیچیدہ اور بہت ہی گندا مرض ہے۔ نیکسٹ نے کنگ سلمان پارک انوگریٹڈ مڈل ایسٹ لانگسٹ ٹنل ابو بکر الصدیق ٹنل ان۔ جو کنگ سلمان پارک میں انوگریٹ ہوا ہے سب سے بڑا ٹنل، جس کا نام ہے ابو بکر الصدیق ٹنل، اس کا کہاں پہ افتتاح ہوا ہے؟ تو اس کا صحیح جواب ہے ریاض میں۔ مشرق وسطی کی طویل ترین سڑکوں میں سے ایک ابو بکر صدیق روڈ وسیع شاہ سلمان پارک کے نیچے شمال سے جنوب تک 2430 میٹر تک پھیلی ہوئی ہے۔ شاہ سلمان بن عبدالعزیز اور ولی عہد شہزادہ محمد بن سلمان نے اپنی بڑی تعمیری نو کی کوششوں کا جب اعلان کیا تھا تو مارچ 2019 کو یہ سرنگ ان کی کوششوں کا ایک اہم جزو تھا۔ 2021 کی تیسری سہمائی کنگ سلمان پارک پروجیکٹ شروع ہونے کے بعد یہ پہلی سرنگ ہے جسے تعمیر کیا گیا ہے، اور اس کی لمبائی دوبارہ بتا دوں 2430 میٹر ہے اور سب سے لمبی سرنگ کہا جاتا ہے۔ اس طرح کے مزید کوئسچن ڈیٹیل کے ساتھ ڈیلی بیس کے اگر آپ کو چاہیے تو ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں، کمنٹ میں بھی ضرور بتائیں، اور اس کے علاوہ بیل آئیکن ضرور پریس کر دیا کریں تاکہ اس طرح کی ویڈیوز آپ تک بر وقت پہنچتی رہیں۔ نیکسٹ ویڈیو میں ملتے ہیں نئے سوالات کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔